बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप बहुत ही अच्छे होंगे और मेरे वीडियो चैनल पे आने के लिए बहुत बहुत खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बनी इसराइल कौम में पुराने ज़माने की बात है। एक ऐसा जालिम बादशाह रहता था जो बहुत ही खतरनाक और लोगों को दोस्तों जालिम होने के बावजूद भी ऐसा परेशान इंसान, ऐसा घटिया इंसान था कि लोगों को जबरदस्ती खंजीर का गोश्त खिलाया करता था। तो दोस्तों मेरे प्यारे भाइयों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर दिया करो। जो कि दोस्तों दीन इस्लाम की बात गौर से सुने करो। मेरे प्यारे दोस्तों, थोड़ा टाइम दिया करो, किसी भी चैनल पे हो लेकिन कहीं पे भी हो, दीन इस्लाम की बातें जरूर सुने करो दोस्तों। तो मेरे प्यारे दोस्तों आगे चलते हैं। वाकई में वो इतना जालिम था जो काफिर होने के साथ साथ बहुत जालिम भी था, जो लोगों को खंजीर का गोश्त खाने पर मजबूर करता था और जो आदमी इनकार करता तो उसे सख्त सजाएं देकर हलाक करवा देता था। मेरे दोस्तों अपने जो सेनापति होते थे, जो अपने सिपाही होते थे, उनसे हलाक करवा देता। फिर उस जमाने के सबसे बड़े आबिद को बादशाह के पास लाया गया। मेरे प्यारे, जब बादशाह के पास लाया गया, लोग उस आबिद के मर्तबे और फजीलत से आगाह थे। यानी कि जो लोग थे उसकी जो इलाके में लोग नहीं जान चाहते थे कि उस आबिद बुजुर्ग को बादशाह की तरफ से कोई तकलीफ पहुंचे। बहुत ही नेक आबिद एक बुजुर्ग था मेरे प्यारे दोस्तों। चुनाचे एक सिपाही ने आबिद से कहा, मेरे प्यारे दोस्तों गौर करना, जो उस बादशाह का सिपाही था, जो पुलिस वाला था समझो उस जमाने में, कहा आप मुझे एक बकरी का बच्चा जबे करके दे दें। जब बादशाह कहेगा कि उस आबिद के सामने खंजीर का गोश्त रखें तो मैं वही बकरी का गोश्त आपके सामने पेश कर दूंगा। बादशाह ये समझेगा कि आपने उसकी ख्वाहिश के मुताबिक खंजीर का गोश्त खा लिया है। तो मेरे दोस्तों आगे ध्यान रखना, ध्यान देने वाली बात है मेरे प्यारे हजरात। जो बुजुर्ग था वो क्या बोलेगा, क्या बोला उसने उस सिपाही को, और उस तरह आप भी हलाकत से महफूज रहेंगे। यानी कि सिपाही अभी बोल ही रहा है इनको। तो आबिद ने बकरी का बच्चा जबे करके उसका गोश्त सिपाही को दे दिया। जब आबिद को बादशाह के सामने लाया गया तो बादशाह ने हुक्म दिया कि खंजीर का गोश्त लाया जाए। मेरे प्यारे दोस्त, ये ऐसा जालिम बादशाह था कि अल्लाह ताला ने उसको इस दुनिया में ही लानत भेजी होगी। जब हुक्म दिया सिपाहियों को कि खंजीर का गोश्त लाया जाए मंसूबे के मुताबिक, तो उस सिपाही ने बकरी का गोश्त आबिद को पेश किया। बादशाह ने कहा मेरे सामने खंजीर का गोश्त खाओ। ये दोस्तों बनी इसराइल के कौम के जमाने की, उस जमाने की बात है। तो जो आबिद था, जो बहुत नेक गुजार बुजुर्ग था, आबिद ने कहा मैं हरगिज गिजा ना खाऊंगा। ये सुनकर सिपाही ने इशारे से बताया कि ये वही बकरी का गोश्त है जो आपने दिया था, आप बिला झिझक खा लें। लेकिन आबिद ने बादशाह के सामने वो गोश्त खाने से इनकार कर दिया। तो मेरे दोस्तों कैसे दिलचस्प वाकया था ये। तो जालिम बादशाह ने सिपाहियों को हुक्म दिया कि उसे कत्ल कर दे। जब आबिद कत्ल के लिए ले जाने के लिए लगे तो वही सिपाही करीब आया और कहा आपने गोश्त क्यों ना खाया। ये बड़े सोचने की बात है दोस्तों, यही बात आपको मुझे समझानी थी। तो बाखुदा ये वही गोश्त था
جو آپ نے دیا تھا۔ عابد نے کہا ایسی کوئی بات نہیں ہے، بلکہ میں اس بات سے ڈر گیا تھا کہ لوگ میری وجہ سے فتنہ میں مبتلا ہو جائیں گے۔ سمجھ رہے ہو نا بات دوستو؟ لوگ میرے وجہ سے فتنہ میں مبتلا ہو جائیں گے، تو اس لیے میں نے یہ گوشت نہیں کھایا۔ تو یہ بات میرے دوستو سمجھنے کی بات ہے، اس طرح سے آپ کو بہت ہی سمجھ میں آ جائے گی۔ یعنی یہ جو بزرگ تھا یہ انہوں نے فرمایا کہ میں نے اس لیے نہیں کھایا یہ گوشت کیونکہ لوگ فتنے میں مبتلا ہو جائیں گے، کیونکہ جب بھی کسی کو خنزیر کا گوشت کھانے پر مجبور کیا جائے گا تو لوگ کہیں گے کہ فلاں عابد نے، یعنی کہ اس نیک گزار بزرگ نے بھی تو مجبور ہو کر حرام گوشت کھا لیا تھا۔ سبحان اللہ۔ تو ایسے ہمارے اولیاء بزرگ، ایسے بزرگ ہمارے دنیا میں آئے ہیں دوستو، ہمارے اسلام میں، جن کے نام سے ہی اسلام بلند ہو جاتا ہے۔ اور آج کل کے نوجوان دیکھو، تھوڑی سی کوئی بات ہو جائے، تھوڑی سی مار پٹائی ہو جائے، کوئی مارنے پیٹنے لگے تو میرے پیارے دوستو وہ اپنا ایمان کو بھول کے وہ کر بیٹھتے ہیں جو انہیں نہیں کرنا چاہیے۔ ارے اللہ نگہبان ہے میرے پیارے حضرات، اللہ نگہبان ہے ہر کسی کا۔ اللہ پہ بھروسہ رکھو گے تو تا قیامت تک اس دنیا میں کیا آخرت میں بھی تمہارا بال باقا نہ ہوگا۔ تو میرے پیارے دوستو یہ وہ بنی اسرائیل کے زمانے کا قصہ ہے میرے پیارے دوستو، اور بعد سے بھی ایسے ظالم ہویا کرتے تھے اس زمانے میں میرے پیارے حضرات۔ تو واقعے میں آگے بڑھتے ہیں میرے پیارے حضرات۔ جب اس عابد نے کہہ دی یہ بات کہ میں نے اس لیے نہیں کھایا، اس لیے میں ڈر گیا تھا کیونکہ فتنے میں لوگ مبتلا ہو جائیں گے اور بولیں گے کہ فلاں نے بھی تو، کیونکہ جب بھی کسی کو خنزیر کا گوشت کھانے پر مجبور کیا جائے گا تو لوگ کہیں گے فلاں بزرگ نے، فلاں نیک انسان نے بھی تو مجبور ہو کر حرام گوشت کھا لیا تھا، لہذا ہم بھی کھا لیں گے یا ہم بھی کھا لیتے ہیں۔ تو اس طرح لوگ میری وجہ سے بہت بڑے فتنے میں مبتلا ہو جائیں گے، اور میں لوگوں کے لیے فتنہ ہرگز بننا نہیں چاہتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ عابد خاموش ہو گیا اور جلاد نے اس کے سر تن سے جدا کر دیا۔ سبحان اللہ میرے پیارے۔ تو ایسے ہمارے اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ایسے اولیاء اکرام، ایسے بزرگان ہمیں سیکھنے کے لیے بتایا گیا ہے کہ دنیا میں اللہ کے سوا کوئی نہ معبود ہے میرے پیارے دوستو۔ اگر اللہ تعالیٰ نے ہماری لکھی ہوگی موت آج تو اسی وقت ہم چل بسیں گے، لیکن اس عابد بزرگ کی بات جو سنائی دوستو، کتنی نیک بات تھی اس نے سمجھائی، جبکہ اسی نے ہی وہ بکری کا بچہ ذبح کیا اور اس نے ہی حلال کیا اور اس کے سامنے ہی لایا گیا، لیکن اس نے بکری کا بچہ بھی نہ کھایا گوشت، کیونکہ بکری کا گوشت تھا، اس لیے کیونکہ وہ تو وہ کھا لیتا، اس کا دل پاک، اس کا دل جانتا تھا۔ تو دوستو اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے ہی نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اچھی طرح ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔